नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बाब खुरूजिन निसाई बिहवाइजिहिन्ना ऐ लिहवाइजिहिन्ना, औरतों का अपनी ज़रूरतों के लिए घर से बाहर निकलना जायज़ है। मफ़हूम और मकसद ये है, औरत में पर्दा ज़रूर मतलूब है, मगर उसका ये मतलब भी नहीं है कि घर की कोठरी में ताला बंद करके बैठी रहे, और ये मतलब भी नहीं है कि आज़ाद मर्दों की तरह फिरती रहे, बल्कि इस इफ़रात व तफरीत के बीच जो हालत है वो मतलूब है कि असल तो ये है कि घर में रहे, ज़रूरत के वक्त बवजह ज़रूरत, बक़द्रे ज़रूरत, बवक़्ते ज़रूरत निकल सकती। ये तीनों बातें याद रखें, बवजह ज़रूरत, बवक़्ते ज़रूरत, बक़द्रे ज़रूरत निकल सकती। इसलिए कि तीन कायदे फ़ुक़हाए किराम ने अहादीस से मुस्तंबत किए। अज़्ज़रूरी यतक़द्दरु अज़्ज़रूरातु तुबीहुल महज़ूरात। नंबर 2, अज़्ज़रूरी यतक़द्दरु बिक़द्रि ज़रूरत। नंबर 3, अज़्ज़रूरी यतवक़्क़तु बिवक़्ति ज़रूरत। बस मालूम हुआ औरतों की ज़रूरियात पूरी करने के लिए घर पर कोई मुतबादिल मौजूद नहीं है तो खुद अपनी ज़रूरत के लिए निकल सकती हैं, अलबत्ता बक़द्रे ज़रूरत की क़ैद पेश नज़र रहे और बेशर्ते अदम फितना की क़ैद अपनी जगह मलहूज़ रहे। औरत में असल घर में होना है, औरत, मरअत, ये सब पर्दे को ये सब चीज़ें बता रही हैं। बिही क़ाल हद्दसना फरवा इब्न अबिल मग़रा क़ाल हद्दसना अली इब्न मुसहिर अन हिशाम अन अबीह अन आयशा। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि सौदा बिन्ते ज़मआ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा यके अज़वाज मुतहरात एक मर्तबा रात में निकली। हज़रत उमर ने उनको देख लिया और पहचान लिया तो बोले उमर, इन्नके वल्लाहि या सौदा मा तख़फ़ैना अलैना। सौदा, अल्लाह की कसम तू छुप नहीं सकती, यानी छुप तो रही है, पर्दे में है, लेकिन छुप नहीं सकती, इसलिए कि मुझको तेरा कद मालूम है, तू सबसे लंबी है। इस बात की वजह से और इस तारुज़ की वजह से हज़रत सौदा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर तज़किरा किया कि आज रास्ते में उमर ने मुझको इस तरह से याद किया। हज़रत उमर ने क़स्दन ये किया था ताकि मैं यहाँ छेड़ूं, बोलूं, कहूं, शिकायत पहुंचे तो आसमान से पर्दे की आयत आए या खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दे का हुक्म फरमा दें। शिया हज़रात इस बात को लेकर आज तक हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु पर एतराज़ करते हैं, कहते हैं उमर ऐसे थे कि रास्तों में ऐसी पाकदामन औरतों को छेड़ा करते थे। गलत बात है। अपनी जगह पर जब कभी एतराज़ की बारी आएगी तो जवाब मुफस्सल होगा। यहाँ सिर्फ इतना समझ लीजिए कि हम तो इतना जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कहानी पहुंची, मेरे नबी ने उमर को डांटा नहीं। मेरे नबी का न डांटना, न कुछ कहना तकरीर नबी है और तकरीर नबी से जवाज साबित हो गया, उमर का बेजुर्म होना साबित हो गया। अब आगे दूसरे जवाबात में यह कहेंगे कि उमर ने एक बड़े मंशा खैर के लिए ये अमल किया था। बहरहाल हज़रत उमर ये चाहते थे कि औरतों को बाहर निकलना बिल्कुल ममनू करार दिया जावे, इसलिए हज़रत उमर में इस उन्वान की गैरत बहुत थी। देख लो, तुम्ही लोगों में बास तलबा ऐसे होंगे जो क्वार्टर पे गुजरना उनके लिए बस की बात नहीं होगी। अब कुछ ऐसे होंगे खाला खाला कह करके खैरियत भी मालूम कर लेते हैं। क्यों? बचपन से चूंकि खाला कहते आए, बचपन से खाला कहते आए हैं तो आज भी वो खाला ही कह लेते हैं। उनकी गैरत बेगैरती में तब्दील हो गई। और जो बागैरत थे, जिनकी गैरत अभी तक जिंदा है,
وہ کبھی یہ غلطی نہیں کر سکتے. حضرت عمر اس سلسلے میں بڑے باغیرت تھے جی، اس لیے حضرت عمر چاہتے تھے کہ عورتیں باہر نہ نکلیں. پھر ہوا کیا کہ یہ کہانی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت سودا نے بتائی واپس جا کر، تو اس وقت اللہ کے نبی حضرت عائشہ کے وہاں کھانا کھا رہے تھے رات کا، اور آپ کے ہاتھ میں ہڈی تھی گوشت والی جی. اس وقت قرآن مجید میں اس کا حل آیا، فَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْهِ فَرُفِعَ عَنْهُ وَهُوَ يَقُولُ قَدْ أَذِنَ اللَّهُ لَكُنَّ أَن تَخْرُجْنَ لِحَوَائِجِكُنَّ. اللہ کا حکم آیا کہ عورتیں اپنی ضرورت کے لیے باہر جا سکتی. رہی بات اس میں قید لگانے کی، تو قیدیں ہمیشہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس ایک نص میں ساری قیدیں مذکور ہوں. قیودات بہت ساری مسلمات کی قبیل سے ہوتی ہیں یا دوسری جگہوں پر مذکور ہوتی ہیں، اس لیے استدلال کسی ایک حدیث سے یا ایک آیت سے، ایک نص سے ہمیشہ نہیں ہوا کرتا. اس کے متعلق جتنی باتیں ہوتی سب کو جمع کیا جاتا ہے. حضرت عمر جو چاہتے تھے اس کا کچھ حصہ ہوا اوپر سے منظور اور کچھ نہیں ہوا. چاہتے یہ تھے کہ عورتوں کو مکمل اندر بیٹھا دیا جائے، کسی بھی شکل میں باہر نہ نکلے، تو اللہ نے ایسا نہیں کیا. اور ایسا بھی نہیں کہ مکمل نکلتی رہیں، تو اللہ نے ایسا کر دیا کہ ضرورت پر نکلیں، بے ضرورت نہ نکلیں. تو گویا لے حوائج کنہ سے نکلنا نکال دیا، اور اس سے، اس کے مفہوم سے جو یہ بات نکلتی ہے کہ بے ضرورت نہ نکلیں جی، اس سے حضرت عمر کے خیال کی من وجہ تائید ہوتی ہے. باب استئذان المرأة زوجها في الخروج الى المسجد وغيره. گھر سے باہر نکلنے کی بات آئی تو مسجد کے لیے نکلنے کی بھی بات آ گئی. مسجد کے لیے عورت آنا چاہے، اس زمانے میں یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجدوں میں عورتیں آیا کرتی تھیں، لیکن پھر حضرت عمر کے دور سے اس پر پابندی ہو گئی مستقلاً، اس لیے کہ بے احتیاطیاں شروع ہو گئی تھی، اور پابندی نہ ہوتی تو آگے بڑے خطرے کے امکانات تھے، بڑے فتنے کے امکانات تھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین. سنت کا میرے صحابہ، میرے خلفاء جو چیز سنت بنا کے دے دے، روایت سنا دے نہیں صرف، وہ تو حدیث ہو گئی، حدیث اور سنت میں فرق ہے. جو کرنے کی ترتیب بنا دے اسے لازم پکڑ لو. میرے خلفاء کی سنت کو لازم پکڑو کا ترجمہ ہے وہ جو دینی لائن پر چلنے کی جو ترتیب بنا دیں اس ترتیب کو پکڑ لو. تو حضرت عمر نے یہ ترتیب بنا دی کہ اب عورتیں اپنے گھروں میں پڑھ لیا کر، اور حضرت عمر نے اپنے گھر سے نہیں بنائی ہے. حدیثوں میں فرمایا گیا سب سے زیادہ عمدہ نماز، فضیلت والی نماز، سب سے زیادہ عمدہ اور فضیلت والی نماز وہ عورت کی اس کے گھر کی کوٹھری میں ہوا کرتی. تو اس طرح کی روایات کی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر میں بیٹھا دیا جی. به قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سالم من النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا استأذنت امرأة احدكم الى المسجد فلا يمنعها. فرمایا کہ جب کوئی عورت مسجد میں آنے کی اجازت مانگے تو چاہیے کہ شوہر اس کو نہ روکے.